अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज बुध है 20 जनवरी सन 2021। आज जो खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं उसमें आपको ये पता चलेगा कि एहतसाब का अमल पाकिस्तान में किस तरीके से सिलेक्टिव रहा है माजी में, और किस तरीके से इसका जो वो कहते हैं ना कि मोम का जो नाक होता है उसको जिस तरफ मर्जी मोड़ लें, तो ये भी ऐसा ही हुआ यहाँ पर। इसहाक डार साहब के हवाले से बात कर रहा हूँ। इसहाक डार साहब ने जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी नवाज शरीफ साहब के एसेट्स के हवाले से, वो सारी की सारी उन्होंने इसहाक डार साहब ने प्रोवाइड की। ये जो ब्रॉडशीट कंपनी का जो सारा मामला है उसमें जो एग्रीमेंट हुआ था नैब का और ब्रॉडशीट का, उसमें जिन लोगों के नाम थे कि जिनकी जायदादों की तहकीकात करनी है, उसमें इसहाक डार साहब का नाम शामिल नहीं था सन 2000 में। लेकिन जब ब्रॉडशीट ने अपना लेटर लिखा तो उन्होंने उसमें इसहाक डार साहब को भी शामिल किया। 2001 में भी उनको शामिल किया, लेकिन नैब जो है उसने कहा कि जनाब आपने इसहाक डार साहब के बारे में कोई तहकीकात नहीं करनी और हमें वो उनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, उनकी जायदाद के बारे में भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए। और ये तलत घुमन साहब जो वहाँ पर रहे हैं नैब में 2004 तक, ये उनकी टेस्टमनी है। अब वो जो सारा एग्रीमेंट लीक हुआ है जो ब्रॉडशीट के दरमियान हुआ, नैब के दरमियान हुआ और एक और कंपनी के बीच में आई, जब ये 2007 में जब वो ये ब्रॉडशीट एलएलसी जब तहलील हो रही थी, ख़त्म उसको किया जा रहा था, तो एक और फिर एग्रीमेंट हुआ। तो 2016 में भी, 2007 में भी, 2004 में भी हर जगह पे नैब ने ये कहा कि इसहाक डार साहब के बारे में आपने कोई तहकीकात नहीं करनी, ये इनका नाम आपने उस लिस्ट में शामिल नहीं रखना क्योंकि हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है ज़रूरत? क्योंकि जो प्रॉपर्टी की तफसील थी वो नवाज शरीफ साहब के ये जो फ्लैट्स हैं और जो दूसरी प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सारी की सारी तफसीलात इसहाक डार साहब ने दी। तो घर को आग लगी घर के चिराग से, उन्होंने वादा माफ़ वो गवाह बने। हम सबको पता है कि जो 44 पेजेस की एक इतराफ़ी बयान था इसहाक डार साहब का, जो उन्होंने एक मजिस्ट्रेट के सामने दिया था, और उसमें उन्होंने जो काजी फैमिली थी जिसके ज़रिए नवाज शरीफ साहब ने मनी लॉन्ड्रिंग की थी, यानी उनके अकाउंट खोले गए थे लंदन में, पाकिस्तान में, और पैसे उसमें ट्रांसफ़र किए गए थे, जो फिर हुदैबिया पेपर मिल के लिए भी वो सारा मामला, उसमें वो रकम इस्तेमाल हुई। वो इसहाक डार साहब ने कन्फेस किया था कि उस काजी फैमिली को वो नवाज शरीफ साहब के पास लेके आए थे, और फिर बाद में ऑर्डिनेंसेस जारी किए गए और पूरे कवानीन में तब्दीली करके फैसिलिटेट किया गया कि शरीफ ख़ानदान जो है वो अपने पैसे काजी फैमिली जो लंदन की फैमिली थी कि उनके अकाउंट्स के ज़रिए वो भेज सकें। लेकिन आप ये देखें कि नेक्सस कैसा था। सीधी सी बात है, नैब ये कह रही है कि ब्रॉडशीट को कि आपने कोई इसहाकडार की तहकीकात नहीं करनी, हालांकि उनका कन्फेशनल स्टेटमेंट भी था। फिर हैरत की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला आया हुदैबिया पेपर मिल का, जब पनामा पेपर्स की तहकीकात हुई और उसके बाद नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हुए, उन सारी जेआईटी की जो सारी फाइंडिंग थी और जो सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने जो हेयरिंग की, उन्होंने ये कहा कि हुदैबिया पेपर मिल के बारे में रेफरेंस फाइल हो सकता है, और उस पर नैब ने एक रेफरेंस फाइल किया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुदैबिया पेपर मिल का जो रेफरेंस था उसको बंद करने का हुक्म दिया। मैं कोई तौहीन अदालत का मुर्तकब नहीं होना चाहता। सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करती है वो हम तमाम पाकिस्तानियों पर उसको मानना नहायत ज़रूरी है, फ़र्ज़ है हम पर। लेकिन फ़ैसले के हवाले से हम गुफ्तगू ज़रूर कर सकते हैं। वो इसहाक डार जिसने 44 पेजेस का कन्फेशनल स्टेटमेंट दिया कि काजी फैमिली जो है वो उसके साथ मनी लॉन्ड्रिंग और हुदैबिया पेपर मिल के साथ वो जो सारा नेक्सस था वो उन्होंने एस्टेब्लिश किया, और फिर उसके बाद नैब अब वो सारा उन्होंने मान लिया, तो क्या हुआ कि इदारे जो हैं उनको बचाने के लिए सरगर्म अमल हो गए। नैब ने ये कहा कि जनाब हमें इनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं चाहिए, और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी, जो सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा था कि नैब को ये हदायत की थी कि वो रेफरेंस उसमें आप फाइल कर सकते हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको बंद कर दिया मुकम्मल तौर पर। वो हालांकि एक क्लासिक लोग ये जो जानने वाले हैं वो ये समझते हैं कि
ایک کلاسک وہ کیس تھا جس میں منی لانڈرنگ ہوئی، جس میں جھوٹ بولا گیا، جس میں کرپشن کی جو وائٹ کالر کرائم ہے اس کی وہ ایک بالکل کھلی داستان ہے۔ اب ظاہر ہے وائٹ کالر کرائم جو ہے وہ اس طریقے سے کیا جاتا ہے کہ اس میں قانون کے اندر جو لوپ ہولز ہیں، جو اس کے لیکیوناز ہیں، ان کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے۔ تو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا تو ڈیفینیٹلی آئین اور قانون کے مطابق کیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ میں تھے، تو بڑے سمجھدار جج ہیں اور بہت قانون کی باریکیوں کو سمجھتے ہیں، تو وہ اس میں ڈیفینیٹلی کوئی ایسی چیز ہوگی جس کا انہوں نے قانونی طور پر یہ ایک فیصلہ آیا، اور اتنے پڑھے لکھے جج سے جو فیصلہ آئے گا وہ تو ڈیفینیٹلی آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ لیکن یہ ہمیں سمجھ میں آئی کہ اگر آئین اور قانون میں اگر کوئی لچک ہو تو جو وائٹ کالر کرائم کرنے والے لوگ ہیں وہ اس کو کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں۔ اور یہ اسحاق ڈار صاحب کا کیس، اس میں نواز شریف صاحب کی جو کرپشن ہے، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے دن سے سلیکٹو تھا احتساب مشرف کا۔ کچھ لوگوں کے ساتھ احتساب ہو رہا تھا، کچھ لوگوں کے ساتھ احتساب نہیں ہو رہا تھا۔ اور یہ جو نواز شریف صاحب الزام لگاتے ہیں کہ جناب وہ جے آئی ٹی نے یہ ڈھونڈا، جے آئی ٹی نے وہ ڈھونڈا، بھائی جان یہ تو اب سامنے جو چیز آئی ہے اس کے مطابق تو جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ساری انفارمیشن انہوں نے دی نواز شریف صاحب کی ایسٹس کے حوالے سے، شہباز شریف صاحب کے ایسٹس کے حوالے سے۔ اب وہ نواز شریف کے سمدھی ہیں، نواز شریف صاحب کی جو صاحبزادی ہیں، دوسری صاحبزادی مریم نواز صاحبہ کی جو بہن ہے، وہ اسحاق ڈار صاحب کے بیٹے کے ساتھ ان کی شادی ہوئی ہے۔ اور یہ جو صاحبزادی ہیں نواز شریف صاحب کی، ان کی پہلے جو سعودی رائل خاندان ہے، رائل فیملی کے ایک شہزادے سے شادی ہوئی تھی، لیکن وہ شادی زیادہ چلی نہیں، وہ ڈیورس ہوئی۔ اور اس کے بعد جو اسحاق ڈار صاحب کا بیٹا ہے اس نے انہوں نے یہ شادی طے کی اور وہ شادی ہوئی۔ تو اب یہ اتنا قریبی رشتہ ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ آپ اپنے تعلقات نواز شریف صاحب بگاڑ بھی نہیں سکتے۔ لیکن یہ جو کسی آئی ایس آئی نے نہیں ڈھونڈی، یہ کسی ایم آئی نے نہیں ڈھونڈی، کسی نے کوئی کسی کے خلاف کوئی یہ نہیں کیا کہ آپ فلاں بندے کو اسپیسیفکلی اس کے بارے میں انفارمیشن لے کے آئیں۔ شریف خاندان کی ساری جائیداد، ساری کرپشن کی جو کہانی تھی، ظاہر ہے اسحاق ڈار صاحب ان کے منشی تھے، اسحاق ڈار صاحب منسٹر فائنانس تھے، ان کے تمام چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، ان کے بہت سارے معاملات کو دیکھتے تھے، انہیں بتاتے تھے کہ کیسے کیسے پیسے بنانے ہیں، کیسے کیسے انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ تو وہ سارے کا سارا جو ان کا جو کاروبار تھا، ان کے جو ایسٹس ہیں، وہ ان کے پاس اس کی ڈیٹیل تھی، وہ انہوں نے نیب کو فراہم کی۔ نہ اس میں کسی ایجنسی نے کوئی زیادہ رولا ڈالا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی کنفیشنل سٹیٹمنٹ بھی دی، میں نے خود دیکھی، 44 پیجز کی وہ سٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے مکمل طور پر اس بات کو تسلیم کیا کہ جو قاضی فیملی تھی، حدیبیہ پیپر مل کا جو سارا معاملہ تھا اس میں وہ انوالو تھے۔ لیکن کوئی قانون میں ایسی لچک ہوگی جس کو انہوں نے استعمال کیا، کوئی ایسا لیکیونا رہ گیا ہوگا جس کی وجہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی اس بینچ میں شامل تھے، انہوں نے، بلکہ شاید سربراہی اس کی کر رہے تھے، انہوں نے، دوسرے مشیر عالم صاحب تھے، مجھے نہیں پتا بینچ کا سربراہ کون تھا، لیکن جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس میں شامل تھے، تو انہوں نے بری کیا، یعنی انہوں نے کہا کہ حدیبیہ کا جو ریفرنس ہے اب وہ دیر ہو چکی ہے، اور اب وہ اس کا جو مقصد تھا فیصلے کا وہ یہ تھا کہ اس پر کارروائی نیب اب نہیں کر سکتا، یہ معاملہ سیٹل ہو چکا ہے۔ بہرحال یہ چیز میں نے آپ کے گوش گزار کرنی تھی، اس لیے کہ یہاں پر جو احتساب کا عمل ہے، یہ وہ جیسے شیخ رشید کہتے ہیں نا، فیسز دیر از اے فیس بیہائنڈ ایوری کیس، تو یہاں پہ جو فیس ہے اس کو دیکھ کے انصاف ملتا ہے، اور اگر وہ فیس ایسا ہو کہ اس کو انصاف اس طرح کا ملنا ہے تو اسی طرح کا ملے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں جلد آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ، اللہ نے کے بعد۔